हाय, कैसे हैं आप? तो चलिए देखते हैं कि नेक्स्ट 24 आवर्स आपकी लव लाइफ में क्या ब्लेसिंग्स लेकर आ रहे हैं, क्योंकि आप अपने पार्टनर के साथ नो कांटेक्ट सिचुएशन में भी हैं और वो आपको छोड़कर जा चुके हैं और आपके मैसेजेस भी नहीं देख रहे और आपकी जो कॉल्स है वो भी रिसीव नहीं कर रहे और हो सकता है कि आप ब्लॉक की सिचुएशन में भी हों। तो चलें देखते हैं कि आपको इस रिलेशन में स्टे करना चाहिए या मूव ऑन कर लेना चाहिए। तो सारी रीडिंग चेक करते हैं और एक डेक को तो मैंने शफल कर लिया, अब दूसरे डेक को भी शफल करते हैं और इससे भी हेल्प लेंगे। और स्टार्ट करने से पहले रीडिंग की एक छोटी सी बात कि एक टाइमलेस रीडिंग है, जेंडर स्पेसिफिक भी नहीं है। आप जब इससे देखेंगे आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी। और चलिए देखते हैं, रीडिंग स्टार्ट करते हैं कि जो आपके पार्टनर हैं आपको छोड़कर जा चुके हैं, आपके पास वापस में आएंगे या नहीं। तो पहला कार्ड आया है द हैंगमैन। और एक और कार्ड लेते हैं और वो देते हैं 10 ऑफ सोर्स। बहुत ही तकलीफ दे जो कंडीशन में है वो इस वक्त। थर्ड कार्ड है 10 ऑफ पेंटिकल्स। अब एक कार्ड और लेते हैं और देते हैं 2 ऑफ सॉर्ड्स। एक कार्ड और लेते हैं एस ऑफ वेंस। ज़रा इसको इधर कर लेते हैं और एक कार्ड और लेते हैं 10 ऑफ कप्स। आप देखते हैं बॉटम में है 3 ऑफ वेंस। 3 दफ़ा 10 आया। हो सकता है ये डेट आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है 10th को उन्होंने आपको ब्लॉक किया हो या हो सकता है 10th को आपको मिलने के लिए। अच्छा, पहला कार्ड जो है वो है द हैंगमैन। बहुत ही तकलीफ दे सिचुएशन है इनकी, बहुत तकलीफ दे पोजीशन में, क्योंकि आप सोचें कि अगर आपको कोई हैंग कर दे तो आपकी क्या हालत होगी। तो इस वक्त आपके पार्टनर भी जो है वो हैंग हुए हैं, यानी वो एक बहुत ही तकलीफ दे पोजीशन में। आपको ब्लॉक कर दिया या आपसे बात नहीं कर रहे तो कोई इतने खास कुछ नहीं है वो, क्योंकि देखिए वो तो हैंग हुए हैं। और सोचेंगे एक उल्टा लटके हुए आदमी का दिमाग कितना चल रहा होगा, वो किसको कितना याद करेगा। मुझे तो ऐसे नहीं लगता कि वो कुछ ऐसा सोच भी रहे होंगे, क्योंकि इस वक्त तो मुझे लगता है कि उन्हें सिर्फ अपनी ही पड़ी हुई है। और ये हैंगमैन जो पोजीशन में ये खुद आए हैं और इसकी वजह देखें, ये 10 ऑफ कप्स हैं। 2 मियाँ बीवी हैं, फैमिली है। मुझे ऐसे लगता है कि जब वो आपको छोड़ कर गए थे तो उन्होंने बड़े बड़े प्लान्स बनाए थे। हो सकता है कि दूसरी जो पार्टी हो, थर्ड पार्टी, उनकी फियांसी भी हो सकती है या उनकी लाइफ में वो बिल्कुल नई नहीं आई हो, क्योंकि देखिए 10 ऑफ पेंटिकल्स भी है। दोनों कार्ड में खुशी है, प्रॉस्पेरिटी, हैप्पीनेस है, मनी है। वो ये सोचकर आपको छोड़ के उस लाइफ में गए कि वो शादी करेंगे, उनकी बीवी होगी, उनके बच्चे होंगे और इसके अलावा बहुत ज़्यादा पैसे होंगे, प्रॉपर्टी होगी, घूमना फिरना, खाना, खुशी होगी, जो चीज़ वो चाहेंगे वो लेंगे। मतलब दूसरी तरफ उनको हैप्पीनेस ही हैप्पीनेस नज़र आ रही थी। लेकिन हैंगमैन से मुझे ऐसे लग तो नहीं रहा, लेकिन चले आगे रीडिंग में देखते हैं। लेकिन इन 2 कार्ड से तो ये लगा है कि उन्होंने अपने दिमाग में ये बना लिया था कि जब वो उस लड़की से शादी करेंगे तो वो एक आइडियल लाइफ गुजारेंगे, क्योंकि एस ऑफ वैंस भी है और वैन में पत्ते भी निकले हुए हैं। तो ये भी प्रॉस्पेरिटी, हैप्पीनेस और तरक्की को दिखाते हैं। उनको ऐसा लगता है कि ये जब मेरी ज़िंदगी में आएंगी तो मुझे बच्चे भी होंगे, मेरे एक आइडियल लाइफ होगी, मैं आइडियल कपल होंगे, हम पैसे होंगे, बहुत खूबसूरत घर होगा, दौलत होगी मेरे पास और मैं खूब तरक्की करूँगा। उसके हाथ पकड़ के उसको लेके खूब ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी मुझे उससे मिलेगी और मैं बहुत ज़्यादा एक शादीशुदा, खुशगवार शादीशुदा ज़िंदगी गुजारना कि जिनको लेकर लोग एडमायर करते हैं, आइडलाइज करते हैं कि जी ऐसे हमारी ज़िंदगी गुजरनी चाहिए। तो आपके पार्टनर भी आपको छोड़ के यही सब लेने के लिए चलेगी। और 3 ऑफ वैंड्स से भी ऐसे ही लगता है कि वो हो सकता है कि वो लड़की अब्रॉड हो, आपके पार्टनर ने उसके पास अब्रॉड चले जाना हो। और क्योंकि ये देखिए वो दूसरी तरफ देख रहे हैं, दुनिया की तरफ देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी की तरक्की हासिल करना। हो सकता है कोई ऐसा बिजनेस करते हो जिस बिज़नेस में वो इंटरनेशनल लेवल पर ऊपर चले जाएं, अपने बिज़नेस को बढ़ाएं, ना सिर्फ अपनी कंट्री में बल्कि आउटसाइड कंट्री में जॉब के लिए भी जा सकते हैं। इस बिज़नेस से वो बहुत दौलत भी कमा सकते हैं और फैमिली तो उनके पास होती, बच्चे भी उनके पास होते। तो उन्होंने एक अपने दिमाग में एक ख्याली दुनिया बना ली थी। लेकिन जब 2 ऑफ सॉर्ड्स आया है तो उनकी आंखों पर पट्टी बंधी है, यानी वो किसी और इंसान की आंखों से देख रहे हैं और उनके पास सॉर्ड्स होने के बावजूद भी वो आंखें उनकी बंद है और उन्हें टारगेट का भी पता नहीं। और देखिए हैंगमैन की तो कंडीशन ही वर्स है।
تو یہ دیکھیں وہ یہ سوچ بھی نہیں سوچ سک رہے کہ انہوں نے تلوار کو کس طرف چلانا ہے، ان کو اتنی بھی سینس نہیں ہے، لیکن وہ کسی اور کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں جس کی وجہ سے انہیں صرف دولت، پیسہ، گھر، باہر گھومنا پھرنا اور یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ لیکن دیکھیں اینڈ میں ان کی حالت کیا ہوئی ہے، یہ ساری تلواریں ان کے جسم پر لگی ہوئی ہیں، اور یہ تلواریں کیا ان کی وہ خواہشات ہیں یا جو ان کی ڈریمز ہیں جو انہوں نے اس لڑکی کے ساتھ سوچی تھی جس کی وجہ سے وہ آپ کو چھوڑ کے گئے ہیں، اور یہ ساری خواہشات ان کے جسم پر لگی ہیں اور ان کو لہو لہان اور زخمی انہوں نے کر دیا کہ وہ اٹھ بھی نہیں سکتے۔ یہ وہ تلواریں ہیں، یہ وہ خواہشات ہیں، گھر، پیسہ، بچے، خوبصورت بیوی، باہر گھومنا پھرنا، گاڑیاں، یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو ان کے جسم پہ لگی ہوئی ہیں۔ آپ ذرا ایک کارڈ اور نکالتے ہیں، اور یہ تمام کس وجہ سے ہیں، تو آیا ہے جناب کنگ آف وینڈس، یعنی ان کے فادر یا ان کے کوئی بڑے بھائی ہیں جنہوں نے یہ تھرڈ پارٹی ان کے لیے ارینج کی تھی، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ لڑکی بہت امیر ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ آؤٹ سائڈ کنٹری بھی ہو، چاہتے ہو کہ وہ شادی کر کے باہر ہی سیٹل ہو جائیں، کیونکہ جب وہ باہر سیٹل ہو جائیں گے تو جتنی بھی ان کی خواہشات ہیں یا ان کی ڈریمز ہیں وہ آسانی سے پوری ہو جائیں گی، اور ان کا فیوچر جو ہے وہ بالکل سیکیور ہو جائے گا اس لڑکی کی وجہ سے۔ تو یہ جو آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی ہے جس کی نظروں سے وہ دیکھ رہی ہے، یہ کنگ آف وینڈس ہے۔ ہو سکتا ہے ان کی فیملی کا کوئی ممبر ہی ہو سکتا ہے کہ یہ اس لڑکی کے فادر بھی ہو سکتے ہیں جن کا ان پہ بہت زیادہ اثر ہے، لیکن ان دی اینڈ کیا ہوا ہے کہ وہ شدید بیچارے زخمی ہو چکے ہیں، اور جو ان کی خواہشات ہیں اور ان کے خواب جو ہیں وہ چکنا چور ہو چکے ہیں بالکل، اور انہوں نے جو سوچا تھا اس میں سے انہیں ایک بھی چیز نہیں ملی۔ اب میں نے جو ہے ان کے نیکسٹ ایکشن کے لیے نکالا ہے، تو نیکسٹ ایکشن کے لیے آیا ہے دا ٹاور۔ دیکھیں بلاسٹ ہو چکا ہے، پورا سب کچھ ختم ہو چکا ہے، اب زندگی نئے سرے سے شروع ہونی ہے۔ تو وہ بلاسٹ کیا ہوا تھا، یہ جب 10 آف آپ نے سارڈز بھی دیکھ لی تھی، 10 آف سارڈز سے آپ کو پتہ چل گیا، تو اس لیے اب نئی باتیں شروع ہونی ہیں۔ پھر میں نے ایک اور کارڈ نکالا تو وہ ایس آف وینڈز آ گئے۔ پہلے بھی ایس آف وینڈز آیا تھا، لیکن ایس آف وینڈز کسی اور وجہ سے آیا تھا، کسی اور ریڈنگ کی وجہ سے، لیکن اب ایس آف وینڈز آپ کی وجہ سے آیا ہے۔ بلاسٹ ہو چکا ہے، سب کچھ ختم ہو چکا ہے، سب چیزیں نئی شروع ہو رہی ہیں، اور دیکھیں ایس آف وینڈز ہے اور وینڈز میں پتے بھی نکلے ہوئے ہیں، اب وہ اپنی زندگی کو نئے سرے سے شروع کریں گے، یعنی 10 آف سارڈز کی کنڈیشن سے نکل کے وہ ایس آف وینڈ کی کنڈیشن میں ہے۔ دا ٹاور میں سب بلاسٹ ہو گیا، سب کچھ ختم ہو چکا ہے، جو ان کی خواہشات تھیں، جو ان کی ڈریمس تھی، سب دھماکے سے پھٹ گئی ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ ان کی آنکھیں جو 2 آف سارڈز میں پٹی بندھی تھی وہ بھی ختم ہو چکی ہیں، اب ان کی آنکھیں کھل چکی ہیں۔ پھر ایک اور کارڈ میں نے لیا تو دیکھیں یہ کیا کارڈ آ رہا ہے، یہ ہے 9 آف کپس۔ لیکن دیکھیں 9 آف کپس میں وہ ابھی سوچ رہے ہیں، سوچنے کی وجہ یہ ہے کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ آدمی ان سے بہت زیادہ ناراض ہے، بہت عرصے سے بلاکڈ ہے، اب انہوں نے آپ کو ان بلاک نہیں کیا، آپ کے میسیجز نہیں دیکھ رہے تھے، آپ کی کالز نہیں لے رہے تھے، اب وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اب وہ جائیں گے تو وہ کس طریقے سے جائیں، آپ کو کیسے منائیں، آپ کو کیسے یقین دلائیں، کیونکہ اب آپ بھی شاید ان پہ شک کریں گے، اور آپ وہ سوچ سکتے ہیں کہ وہ پہلی والی کنڈیشن میں جا سکتے ہیں، آپ کو چھوڑ کر جا سکتے ہیں، لیکن 9 آف کپس آئے، پیار کے بھرے ہوئے کپ پڑے ہیں، وہ کپ لے کے آپ کے پاس آئیں گے، اس لیے آپ کو پریشان ہونا نہیں چاہیے، اور اب آپ کو موو آن نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اتنے عرصے تک آپ اگر آپ نے اسٹے کیا اور ویٹ کیا ہے تو آپ کچھ عرصہ اور بھی ویٹ کر سکتی ہیں یا کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ آپ کے پاس ضرور واپس آئیں گے یا آئیں گی، دونوں میں سے ایک بات ہے، اس لیے آپ کو ابھی موو آن نہیں کرنا چاہیے بلکہ اسٹے کرنا چاہیے۔